सबसे पहले तो जो कल का रवैया रहा है इंतज़ामिया का और हुकूमत का, ये इंतहाई अफसोसनाक है। सुप्रीम कोर्ट के 3 जजेस के आर्डर को कल रद्दी की टोकरी में एक दफ़ा फिर फेंका गया। मैं बार बार यही एक बात कह रहा हूं कि आवाम की उम्मीद अदलिया से है। अगर अदलिया ही इंसाफ नहीं करेगी, अदलिया ही अपने फैसले इंप्लीमेंट नहीं करेगी, तो फिर आवाम किस तरफ जाएगी। और इमरान खान साहब तो कोई छोटा इंसान नहीं है, वो पाकिस्तान का सबसे मकबूल तरीन लीडर है। उसकी जमात पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात है। अगर इमरान खान साहब के साथ ऐसा सलूक किया जा रहा है तो फिर आम पाकिस्तानी की हैसियत क्या रह जाती है, वो किस तरफ जाएगा। आम पाकिस्तानी अपने लिए इस पाकिस्तान में अपना मुस्तकबिल कैसे देखेगा कि इमरान खान साहब के जैसे इंसान के साथ ये रवैया रखा जा रहा है। और 3 जजेस। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं हमारा चैनल सियासत न्यूज़ पीके। इमरान खान का पैगाम, सुहेल अफरीदी गुस्से में आ गए। अदलिया की तौहीन, अदालतें बंद कर दें, धमाका खेज प्रेस कॉन्फ्रेंस। हम ये सुहेल अफरीदी का बयान सुनते हैं। वो बाकायदा हुक्म करते हैं कि इमरान खान साहब का इलाज शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल में हो, लेकिन ये इतने ज़हनी और इखलाकी पिस्ती के वो नीचे वाले दर्जे तक पहुंच चुके हैं कि इनको अदालतें और जजेस भी इंसान के बच्चे नजर नहीं आते। मतलब ये इतनी हटदर्मी क्यों कर रहे हैं। मतलब ये आईन और कानून को अदलिया से अपने आप को बालातर समझते हैं। मतलब इनको खौफ ही नहीं है, डर ही नहीं है किसी चीज का। इनको ये खौफ भी नहीं है कि ये तौहीन अदालत कर रहे हैं। अभी तो हमारी सारी उम्मीदें जजेस से हैं। ये जजेस की तौहीन की गई है, ये सुप्रीम कोर्ट की तौहीन की गई है। ये जजेस जो हैं अभी फैसला करें कि या अदालतें बंद करनी है या जो है अपने फैसले इंप्लीमेंट करने। ये 2 बातें। अगर कल का वाकया जो हुआ है, जजेस को फैसला करना है, जितनी भी जजेस हैं पूरे पाकिस्तान में, क्योंकि ये सिर्फ 3 जजेस की इंसल्ट नहीं है, ये 3 जजेस की तौहीन नहीं है, ये पूरी अदलिया की तौहीन है। इन्होंने पूरी अदलिया को पैर तले रौंदा है, इन्होंने अदलिया की तौहीन की है। इन्होंने इन 3 जजेस के आर्डर को रद्दी की टोकरी में फेंका है। इसका मतलब यह है कि ये अशरफिया जिन्होंने इमरान खान साहब को अगवा करके जेल में डाला है, ये आईन और कानून से बालातर है। ना ये अदलिया मानते हैं, ना जजेस मानते हैं, ना पाकिस्तान का आईन मानते हैं, ना कानून मानते हैं। अब इन जजेस ने फैसला करना है। हम तो अपनी तहरीक चलाएंगे, इमरान खान साहब का हुक्म है, उनका हुक्म सरांकों पर। इसमें आप तेजी भी देखेंगे। खास आपके लिए आप मिले नहीं, मुझे उन्होंने खास कह के सुहेल को कहो इसको तेज कर दे। इंशाल्लाह ये पहले से ज्यादा तेज होगा। कल मैं इंशाल्लाह ताला हंगू जा रहा हूँ, परसों बुनेर जा रहा हूँ और इस तरह पूरे पाकिस्तान में जाऊंगा। आपकी एग्जैक्ट डिमांड है कि एक मिनट मेरी बात पूरी होने दे, फिर बात करते हैं। जजेस को फैसला करना होगा। जजेस को यह फैसला करना होगा कि पाकिस्तान में या अदालतें बंद होंगी, आप ताले लगाएंगे, या जो है इन लोगों को जिन्होंने तौहीन अदालत की है, जिन्होंने आपके हुक्म नहीं माने, इन पर आप इंप्लीमेंट करवाएंगे। और जब तक ये इंप्लीमेंट नहीं होगा तो फिर हर पाकिस्तानी कहेगा कि ना जो है, अगर फर्ज करें ये ताकतवर लोग ये अदलिया और जजेस के हुक्म नहीं मानते, तो फिर सब बगावत करेंगे, सब बगावत पर उतर आएंगे। पाकिस्तान जो है बनाना रिपब्लिक बन जाएगा। जंगल का कानून है, जिसका जितना जोर है वो करेगा, जो जितना ताकतवर है उतना जुल्म करेगा, उतना आईन और कानून को पामाल करेगा। तो जजेस को अभी फैसला करना होगा और ये मेरे ख्याल में आज ही इन जजेस को फैसला करना चाहिए। देखें, हमारे जो हैं जो कायम चेयरमैन साहब हैं वो भी लॉयर हैं, हमारे सेक्रेटरी जनरल साहब सलमान अकरम राजा साहब वो भी लॉयर हैं, और ये बेहतरीन लॉयर हैं। हमारी लॉयर की अपनी टीम है। इंशाल्लाह ताला तौहीन अदालत तो ये कर चुके हैं और इस पर इंशाल्लाह ताला तौहीन अदालत का केस हम करेंगे। बताइएगा कि आपकी इमरान खान साहब से मुलाकातें जब बंद की गई थी, उसकी वजह ये थी, ये कहा जाता था कि बाहर आकर सियासी गुफ्तगू करते हैं। आज आपने यही हवाले दिए कि इमरान खान कहते हैं कि मुझे मुर्सी की तरह ये मार रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता, तो ये भी पॉलिटिकल स्टेटमेंट नहीं हो जाएगा कल फिर से? यार ये मेरी एक बात मैं जवाब देता हूँ। ये आप गलत बात कर रहे हैं। उन्होंने अदलिया की तौहीन की, उन्होंने जजेस के आर्डर को रद्दी की टोकरी में फेंक दिया, और आप जो है आज इस तरह की बातें करें, ये तो ना इंसाफी है यार। देखे नहीं उन्होंने गलत किया है, उनके गलत का जो है ये आवाम को सामने बता रही है, अब पूरी आवाम को बता रही है, जजेस को बता रही है कि वो क्या कर रहे हैं, तो ये तो बताएंगे।
یہ ایک آ رہے ہیں کہ یہ وہ مکمل طور پہ فٹ ہیں ماشاءاللہ، ان کی صحت کے حوالے سے بڑی اچھی گفتگو کی. آپ کو سمجھ نہیں آئی میں نے کیا جی آپ نے جو بتایا اینڈ پہ یہ بات کی، لیکن آپ اس کے باوجود آپ چاہتے ہیں کہ ان کا پراپر ٹریٹمنٹ ہونا چاہیے تھا. آپ کی کیا ڈیمانڈ تھی؟ دیکھیں ججز کے آرڈرز ہیں، چاہے وہ ان کی صحت ابھی صحیح ہو یا نہ ہو. حکومت نے رپورٹ کیا ہے، حکومت نے رپورٹ کیا تھا، اپنی رپورٹ میں بتایا تھا کہ عمران خان صاحب کی صحت ٹھیک نہیں ہے، وہ جو ہیں ان کا بلڈ پریشر ہائی ہے. کیوں سے نکال رہے ہیں؟ کوئی نہیں نکال رہا، کوئی نہیں نکال رہا. پلیز آپ نے اس کو ریکارڈ کو دیں، اس کی دھکا مار کے تو کہہ رہے ہیں باہر بھائی جان یار ادھر سیریس باتیں ہو رہی ہیں، سپوتاج نہ کرے پلیز، سپوتاج نہ کرے، یہ سیریس بات ہے. یہ آپ کا سکوٹی والا کر رہے ہیں. نہیں کر رہا بھائی. تمیز کی بات بتا رہے ہیں کہ سامنے سے آؤ. کہا اسے سامنے سے کوشچن کریں، یہ نہیں کہا. جواب دینے خاص دائر کریں گے. صاحب ایک سوال صاحب یہ بتائیے گا اطلاعات ان کی طرف سے کہا گیا ہے کہ جو راستے تھے حکومت پی ٹی آئی کے کارکنان کو پوچھتے تو ہمارے لیے پاسبل نہیں تھا کہ ہم عمران خان صاحب کو الشفا لے کے جاتے، اس وجہ سے ان کا پیمز میں جو ہے وہ معائنہ کروایا گیا ہے، اور اگر آئندہ بھی ضرورت پڑی تو ان کا معائنہ کیا جائے گا. آپ کیا سمجھتے ہیں اور آپ اس پر کیا کہیں گے؟ دیکھیں یہ بالکل جو ہے گمراہ کن بات ہے. عدلیہ کو بھی گمراہ کیا جا رہا ہے اور تمام پاکستانی عوام کو بھی گمراہ کیا جا رہا ہے. وہاں پر پاکستان تحریک انصاف کا نہ کوئی کارکن تھا اور نہ ہی پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے ایسی کوئی ہدایت دی گئی تھی. سیکرٹری جنرل صاحب نے خود اعلان کیا تھا کہ کوئی بھی بندہ وہاں نہیں جائے گا. میں نے خود یہ کہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے ورکر وہ جیل کے ہاسپٹل کے اطراف میں نہیں ہوں گے، اور جو بھی وہاں پر جائے گا اس کا پاکستان تحریک انصاف سے کوئی تعلق نہیں ہوگا اور نہ ہم ان کو آن کریں گے. تو جہاں جنرل پبلک باہر اپنے گھروں سے نکلی تھی تو وہ گھروں سے باہر تو کوئی منع نہیں کر سکتا، لیکن جیل کے اطراف میں صرف میڈیا کے علاوہ کوئی نہیں تھا. یہ بالکل غلط بات ہے. صاحب یہ بتائیے گا کہ پہلے جب آپ نے لانگ مارچ کی تاریخ دی تو اس وقت بانی پی ٹی آئی کی کوئی ہدایات نہیں آئی تھی، اب انہوں نے کہہ دی کہ اس کو تیز کیا جائے، تو کیا یہ تاریخ پہلے بھی ہو سکتی ہے یا اس میں کوئی تبدیلی ممکن ہے؟ یہ تیز ہوگا اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی توقعات سے اور ان کی توقعات سے اور بھی تیز ہوگا انشاءاللہ. اچھا سہیل آفریدی صاحب، آپ نے کال دے رکھی ہے تو آپ کو کیا نہیں لگتا کہ یہ کال سے قبل ہی بانی کو شفٹ کر کے آپ کی جو بعد میں مطالبات ہوتے یا آپ کچھ حاصل کر سکتے تھے، حکومت نے پریشر ختم کر دیا ہے بانی کو شفٹ کر کے ہسپتال میں، اور بہن نے جس طرح ذکر کیا، حوالہ دیا کہ باقی معاملات میں ان کی صحت ٹھیک ہے، لیکن جس طرح قید تنہائی میں رکھا ہوا ہے تو اس کی وجہ سے دیکھیں جو میں آپ کو کریکٹ کر دوں، ان کو ہائپر ٹینشن ہے اس وجہ سے جو ان کا فلکچویٹ کر رہا ہے بی پی. جیسے میں کہتی ہوں میڈیکل، آپ نے وہ رپورٹ نہیں پڑھی، انٹرنیشنلی وہ رپورٹ گئی ہے. ایک سمجھ ہے کہ جو فلکچویشن ہوتی ہے وہ ڈینجرس ہوتی ہے اور یہ جان بوجھ کے کی جا رہی ہے، اور ٹریٹمنٹ ان ایڈیکویٹ ہے. ان کی ٹریٹمنٹ ہمیں تسلی نہیں ہے، اور وہ جو ڈاکٹر دیکھ کے گئے، ان کے اپنے ڈاکٹر جو رپورٹ جہاں سے بھی آئی ہے انہوں نے کہا ہے کہ اٹ از ان ایڈیکویٹ. ان کی پوری ریکمنڈیشنز فالو اپ نہیں، جو ڈاکٹر بتا کے جا رہا ہے اس کو فالو اپ کرنا چاہیے.